कागा सब तन खाइयो और चुन चुन खाइयो मांस, दो नैना मत खाइयो उन्हें पिया मिलन की आस। मौत उसके जिस्म पर दस्तक दे चुकी थी। उसकी आंखें बंद हो रही थीं। उसके जहन में दफतन जॉन एलिया का जुमला गूंजा, हम लोग हसीन तरीन, ज़हीन तरीन और कामयाब तरीन होने के बावजूद बिलाखिर मर ही जाएंगे। एक सैयदजादे की बात का उसे एतबार आ ही गया। अब उसके बदन में फकत इंतजार रह गया था, आखिरी पल का इंतजार। वो पल जिसमें खशवंत सिंह एक अदीब, एक सहाफी, एक शराबी, एक लड़कियों में घिरा हुआ इंसान, एक सियासत का खिलाड़ी, एक कामयाब इंसान फकत एक लाश बनकर रह जाएगा। लेकिन उसकी आंखों में एक और भी इंतजार था, उस पल का इंतजार जब उसकी राख ने उसकी अपनी मट्टी में मदगम होना था। कितना हसीन तस्वर था, कितना लतीफ एहसास था कि जब उसकी मट्टी उसके वतन के मट्टी में मदगम होगी और रह जाएगी तो फकत एक याद। 99 साल की जिंदगी की धमा चौकड़ी एक तरफ और इस हसीन एहसास के साथ मौत एक तरफ। यही जिंदगी है। मंजर एक तसलसल से चलने लगे, जैसे कोई फिल्म चला करती है। फ्लैश से एक मंजर उभरा। एक बच्चा कच्चे रास्तों पर अटक अटक कर चल रहा था। आसपास हरियाली ही हरियाली थी, सब सब्ज खेत। उसका दिल चाहता था कि उनमें दौड़ता ही चला जाए, लेकिन वो चलता जाता और गिरता जाता। रात को तारे गिनता और सो जाता। मंजर गायब हो गया, अंधेरा छा गया। एक और मंजर उभरा। वो अपनी छोटी सी गर्लफ्रेंड शाजिया से मिलने मस्जिद ही चला आया था। शाजिया मस्जिद के दरवाजे के पास ही नूरानी कायदा पढ़ रही थी। वो जूती उतार कर उसके पीछे बैठ गया और हरफों पर गौर करने लगा। उसने शाजिया से पूछा, ये अलफ लंबा सा क्यों है? ये नून के दरमियान नुक्ता क्यों है? वो कुछ और भी पूछता, लेकिन मौलवी साहब ने उसे देखते ही शोर मचा दिया। ये सिखों का बच्चा मस्जिद में कैसे आ गया? सारी मस्जिद पलीत कर देगा। वो छड़ी लेकर उसके पीछे पड़े तो उसने जूती पहनकर दौड़ लगाई और घर पहुंचकर ही दम लिया। ये सिखों के बच्चे मस्जिद क्यों नहीं जाते और ये मुसलमानों के बच्चे गुरुद्वारे क्यों नहीं जाते? उसने मां से सवाल किया, लेकिन मां उसे मंदिर, मस्जिद और गुरुद्वारे का झगड़ा क्या समझाती। वो तो उसे चूम कर रह गई। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर का टावर एक छप दिखाकर गायब हो गया। वो भी क्या दिन थे जब वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की रंगीनियों में इल्म फजल की मंजिलें तय कर रहा था। उसके माथे पर पसीना नमूदार होना शुरू हो गया। डॉक्टरों में भी हलचल शुरू हो गई। मशीनें हरकत में आ गई, लेकिन डॉक्टर कहाँ जान सकते थे कि वो कौन सी आग थी। वो तो एक भयानक सी आग थी जो उसके तस्वर को जला जला कर राख कर रही थी। आग ही आग, हिंदुस्तान की तकसीम की आग, आजादी की आग। आजादी, वो आजादी जहां लोग अंग्रेज के साथ साथ एक दूसरे से भी आजादी चाहते थे। गलियों में
لاشیں ہی بکھری تھیں اور لاشوں کے اوپر کوے منڈلا رہے تھے۔ بقول امرتا پریتم لاکھوں بیٹیاں رو رو کر وارث شاہ کو پکار رہی تھیں، اٹھ درد منداں دیا دردیا، اٹھ تک اپنا پنجاب، اج بیلے لاشاں وچھیاں تے لہو دی پری جناب۔ دونوں ملک آزاد ہو چکے تھے۔ ہندو مسلمان سے آزاد ہو چکا تھا اور مسلمان ہندو سے۔ رہے سکھ تو مسلمان انہیں جینے نہیں دیتے تھے اور ہندو انہیں اپنی آخری دفاعی لائن سمجھ کر مرنے نہیں دیتے تھے۔ فیصلہ ہو چکا تھا، مسلمان پاکستان میں رہے گا، ہندو ہندوستان میں رہے گا۔ سکھ کہاں جائے گا کسی نے سوچا ہی نہیں تھا۔ انسان مر گئے، مسجد، مندر اور گردوارے بچ گئے۔ کہیں سے جے شری رام کا نعرہ لگتا، کہیں سے اللہ اکبر کی صدا بلند ہوتی، کہیں سے واہ گرو کا خالصہ کی آواز آتی اور کہیں سے جیسس اینڈ میری۔ جھگڑا وہیں موجود تھا۔ خشونت سنگھ بھی ہزاروں پاکستانیوں کی طرح ہندوستانی بن چکا تھا۔ وہ دہلی میں تھا، ہڈالی دور، بہت دور رہ گیا تھا۔ درمیان میں تھی تو ایک خون کی لکیر۔ ہاں جناب، تو یہ تھا اس کا پہلا حصہ۔ ہم نے جو ہے وہ آپ کو دکھایا کہ کس طریقے سے خشونت سنگھ جو ہے وہ پاکستان سے ہندوستان پہنچے۔ یہ تھوڑا افسانوی ضرور ہے، لیکن جو مختلف حالات کو دیکھتے ہوئے، اس کے لینڈسکیپ کا مشاہدہ کرتے ہوئے اور پھر خشونت سنگھ کی تحریروں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ ایک داستان مرتب کی ہے۔ آنے والے دنوں میں ہم اس کا سیکنڈ پارٹ بھی آپ کے سامنے لا رہے ہیں۔ خشونت سنگھ پاکستان سے بہت محبت کرتے تھے، پاکستان کے علاوہ پاکستان کے لوگوں سے، یہاں کی مختلف پولیٹیکل ہستیوں کے ساتھ بھی ان کے روابط رہے۔ ایوب خان بھٹو، ضیاء الحق، سب کے ساتھ ان کے مراسم تھے اور یہاں پہ ہڈالی میں بھی وہ آئے تھے۔ آخری ان کی وصیت یہ تھی کہ ان کی راکھ جو ہے وہ دوبارہ سے ہڈالی میں دفن کی جائے۔ اگلی داستان ہماری یہ ہے کہ وہ راکھ کس طرح واگا بارڈر کے ذریعے یہاں تک پہنچی اور ہڈالی میں کس جگہ پہ کیسے دفن ہے۔ تذکرہ کو سبسکرائب کیجیے گا اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے، ہم نے خاصی محنت سے تیار کی ہے، تو لائک ضرور کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔